बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैर आफियत से होंगे। और आज जो है ना जुम्मे का मुबारक दिन है। आप सबको जुम्मा बहुत बहुत मुबारक हो। और जुम्मे का दिन तो सभी का मसरूफ़ होता है, क्योंकि इस दिन जो है हम लोग ख़ास तौर पर इबादतें करते हैं और बड़ा दिन होता है तमाम मुसलमानों के लिए। हमारे घर में भी शुरू से ही जो है ना जुम्मे का काफ़ी एहतमाम किया जाता है। हम लोग अच्छे कपड़े पहनते हैं, नहाते हैं, धोते हैं और नमाज़ें पढ़ते हैं। सूरह कहफ़ तो हम ज़रूर पढ़ते हैं। और उसके अलावा हमारी अम्मी ने जो है ना हमारी शुरू से हमें बहुत ज़्यादा आदत डाली है कि जुम्मे के दिन, बल्कि जुमेरात से ही जो है ना अम्मी कहती हैं दुरूद पढ़ना शुरू कर दिया करो, हमारे प्यारे नबी पर जो है दुरूद भेजा करो, ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद भेजा करो। तो हम लोगों की शुरू से आदत है जुम्मे के दिन हम खुसूसी जो है ना दुरूद और सलाम का एहतमाम करते हैं। और आप लोग सभी करते होंगे और करना भी चाहिए, क्योंकि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तो अल्लाह ताला और उनके फ़रिश्ते भी दुरूद और सलाम भेजते हैं। इन्नल्लाह व मलाइकातुहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। बेशक अल्लाह और उसके फ़रिश्ते हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद और सलाम भेजते हैं। इसलिए ऐ ईमान वालों, तुम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद और सलाम भेजें। तो अल्लाह और उसके फ़रिश्ते तक हमारे प्यारे नबी पर दुरूद और सलाम भेजते हैं। तो हमें भी चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद और सलाम का एहतमाम करें, अपनी ज़िंदगी में इसको लाजिम कर लें। इससे क्या होगा कि अल्लाह ताला की रहमतें, बरकतें भी हमें बहुत सारी हासिल होंगी। इसके अलावा हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफ़ात भी हमें हासिल होगी। अच्छा, दुरूद शरीफ वो इबादत है जो कभी रद्द नहीं होती। देखें, बहुत सारी हम इबादत कर रहे हैं, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, तो अल्लाह ताला हम तो कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला कबूल करे ना करे, कोई अल्लाह ताला की मर्ज़ी है ना कि हमारी रियाकारी आ गई, कोई चीज़ आ गई, कुछ भी हो गया। लेकिन अगर आपने हमारे प्यारे नबी पर दुरूद भेज दिया, ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो कबूल ना हो। दुरूद पाक ऐसी ख़ास इबादत है जो ज़रूर कबूल होती है, तो उसको तो आप ज़रूर पढ़ा करें। कोई परेशानी या मुश्किल हो, जल्दी जल्दी दुरूद पढ़ना शुरू कर दे, देखें कैसी आपकी परेशानी, मुश्किल हल हो जाएगी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो शख्स मुझ पे एक मरतबा दुरूद भेजता है ना, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाज़िल फरमाते हैं। इसी तरह एक सहाबी थे हज़रत उबे इब्न काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपके ऊपर बहुत दुरूद शरीफ पढ़ता हूँ, तो आप बता दीजिए कि मैं जो हूँ आप पर कितना मुझे दुरूद शरीफ पढ़ना चाहिए। तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जितना चाहो पढ़ो। तो आपसे भी जितना हो सके ना आप दुरूद शरीफ को पढ़ें, और इसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं। वो फ़ायदे में भी मैं आपको ना एक एक करके बताती हूँ। और ख़ास तौर पर जो दुरूद इब्राहिम है ना, इब्राहिमी है ना, इसकी बहुत ज़्यादा फ़जीलत है। तो कोशिश कीजिए कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ें। एक तस्बीह जो 100 उसकी होती है दानों की, कम से कम वो तो पढ़ें। 100 दफ़ा तो आप पढ़ें ही पढ़ें दिन में एक बार। अच्छा, दुरूद पाक पढ़ने का सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो है, ख़ास तौर पर दुरूद इब्राहिमी पढ़ने का फ़ायदा ये है कि क़यामत के दिन ना इंसान नेकी के लिए तरसेगा। तो क़यामत के दिन जो है ना ये दुरूद पाक हमारी शिफ़ात करवाएगी। तो इससे बड़ी क्या बात हो सकती है कि हमें हमारे प्यारे नबी की शिफ़ात हासिल होगी, वो भी क़यामत वाले दिन। तो इसको जो है ना इस नियत से आप लोग ज़रूर पढ़ा करें कि हमारी शिफ़ात करवाएंगे हमारे प्यारे नबी। और एक जो है ना दिल से पढ़ा करें, मोहब्बत में पढ़ा करें अपने प्यारे नबी की। हमें कितनी मोहब्बत आती है ना, हमने नबी के बारे में सोचते हैं कि उनकी आदतें थी, ये सुन्नत थी, ये सारी चीज़ें करते थे, और उनके बारे में सोच के कितना प्यार आता है ना। जब भी आपको प्यार आए ना, तो एक आशिक रसूल की तरह जो है ना आप लोग दुरूद शरीफ पढ़ा करें, दिल से पढ़ा करें। तो वो ख़ास तौर पर जो है ना हमारे प्यारे नबी पर भेजें तो उन तक ज़रूर पहुँचता है सलाम। दुरूद पाक पढ़ने से ना एक तो सारी दुआएं हमारी कबूल हो जाती हैं। हम जो भी दुआ मांगते हैं, आप देखें कि हम लोग अव्वल आखिर हमेशा दुरूद शरीफ पढ़ते हैं। कोई वजीफ़ा करते हैं 7 मरतबा पढ़ लें, 11 मरतबा पढ़ लें। क्यों पढ़ते हैं? क्योंकि इससे जो है ना कबूलियत बहुत ज़्यादा मुमकिन हो जाती है। कहते हैं कि जब हम दुरूद शरीफ नहीं पढ़ते ना, अव्वल आखिर दुआ जो है ना हमारी बीच में, आसमान और ज़मीन के बीच में अटक जाती है जाकर, क्योंकि हमने दुरूद शरीफ नहीं पढ़ा होता। तो इससे बहुत हद तक कबूलियत जो है ना दुआ की मुमकिन होती है। तो ये दुआएं कबूल करवाता है दुरूद पाक। तो आप लोग कभी भी दुआ मांगें ना, तो ज़रूर ना अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ें। अच्छा, इसका एक फ़ायदा ये भी है कि इससे घर में जो है ना बरकत आती है, खुशहाली आती है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में बरकत हो, अच्छा माहौल हो, हंसी खुशी वाला हो और खुशियाँ हो, तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ें। और दुरूद शरीफ पढ़ते हैं ना, जो दुख होता है, कोई तकलीफ़ होती है, परेशानी है, स्ट्रेस होता है, आजकल डिप्रेशन कितना ज़्यादा, अगर किसी को डिप्रेशन है तो वो दुरूद शरीफ पढ़े, तो उससे जो है ना ये दुख ख़त्म हो जाता है, डिप्रेशन ख़त्म हो जाता है दुरूद पढ़ने से। और दुरूद शरीफ पढ़ने से जो है ना सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो एक चीज़ का होता है
وہ یہ ہوتی ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جو ہے نا ہمارے دل میں بڑھ جاتی ہے. وہ تو پہلے سے آلریڈی اتنی زیادہ بڑھی ہوئی ماشاء اللہ سے, لیکن درود پڑھنے سے اور زیادہ بڑھتی ہے, کیونکہ جب بھی ہم درود بھیجتے ہیں نا تو ہمارے نام کے ساتھ ہمارے پیارے نبی کو بھیجا جاتا ہے کہ فلاں شخص سے نام لے کے کہتے ہیں فرشتے کہ فلاں شخص نے آپ پر درود بھیجا ہے. تو اگر ہم درود بھیجتے رہیں گے نا تو ہماری جو ہے نا ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنی واقفیت ہو جائے گی. تو زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھیں, خوشی میں پڑھیں کہ ہمارے پیارے نبی تک ہمارا درود اس طریقے سے پہنچتا ہے. اور درود پاک پڑھنے سے نا دنیا میں بھی جو ہے ہمارے لیے بہتری اور آخرت میں بھی ہمارے لیے بہتری ہے. درود پاک پڑھنے سے ایک تو دکھ بھی ختم ہوتے ہیں, اور دوسری جو نفرت ہوتی ہے نا, کینہ بغض ہم دوسروں کے لیے رکھتے ہیں, آپ درود پاک پڑھتے جائیں, آپ کے دل سے ساری چیزیں خود بخود یہ نکلتی جائیں گی, اور انشاءاللہ تعالی آخرت میں بھی انشاءاللہ تعالی ہمارے لیے بہت بہتری ہوگی. اور درود شریف پڑھنے کی میں نے آپ کو اتنی ساری فضیلتیں بتائی ہیں, اور آپ لوگوں کو سن کر اچھا بھی لگا ہوگا, اور آپ کو بھی دل چاہ رہا ہوگا کہ آپ زیادہ سے زیادہ پڑھیں. بس میں یہی چاہتی ہوں کہ میری کوئی بھی بات آپ کو اچھی لگے آپ اس کے اوپر عمل کریں. دیکھیں تھوڑا تھوڑا سا انسان شروع کرتے ہیں عمل کرنا, لیکن پھر یہ عادت بن جاتی ہے. اللہ تعالیٰ کی نظر میں سب سے زیادہ جو ہوتا ہے نا کیا پسندیدہ عمل ہوتا ہے کہ آپ عبادت کریں, چاہے آپ تھوڑی سی عبادت کر رہے ہیں نا, لیکن آپ اس کو کنٹینیو رکھیں. تھوڑی سی عبادت, مستقل عبادت جو ہوتی ہے نا, وہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں بہت بڑی ہو جاتی ہے, کیونکہ آپ مستقل کر رہے ہیں, لیکن آپ بہت زیادہ عبادت کر رہے ہیں, آپ پھر چھوڑ دیا, اس طریقے سے فائدہ نہیں ہوتا. پھر آپ اس کو کنٹینیو, اگر کوئی بھی چیز آپ کر رہے ہیں, اگر آپ پرندوں کو پانی بھی ڈال لینا, تو اگر آپ ڈال رہے ہیں اپنی عادت بنا لی, آپ نے ڈالے جا رہے ہیں, تو یہ نیکی جو ہے نا اتنی بڑی ہو جائے گی. اور اللہ تعالیٰ کو نا مستقل جو ہے نا نیکی کرنا, مطلب کوئی آپ کام کر رہے ہیں نا مستقل کرتے رہیں گے, وہ بہت زیادہ پسند ہوتا ہے. تو کوئی بھی کام کریں نا چھوٹی سی, اس کو آپ کرتے جائیں بس. تو جیسے آپ درود پاک پڑھ رہے ہیں نا, میں نے دیکھی تھی ویڈیو کہ اس کے اندر وہ کہہ رہی تھی کہ آپ منت مانے 40,000 یا اتنے یا کچھ بھی. تو مجھے لگتا ہے کہ آپ جو ہے نا اگر آپ 100 دفعہ بھی اگر آپ درود شریف کوئی سا بھی آپ پڑھ رہے ہیں نا, تو لیکن آپ اس کو روز پڑھتے جائیں بس, یہ بہت ہے. ٹھیک ہے, آپ روز پڑھیں, لیکن آپ نے چھوڑنا نہیں ہے. ایک تو آپ درود شریف اور یہ جو ہوتی ہے استغفار, 2 چیزیں تو آپ زندگی بھر کے لیے جو نا باندھ لیں گھرا سے کہ یہ 2 چیزیں آپ کو زندگی بھر کرنی ہے, مرتے دم تک کرنی ہے. تو اس کی جو ہے نا انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اللہ تعالیٰ اتنا زیادہ اجر دے گا نا کہ بس انشاءاللہ تعالیٰ ضرور. میری تو اللہ تعالیٰ پر یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہماری چھوٹی سی بھی نیکی ہم مستقل کرتے ہیں نا, اس کا بہت بڑا اجر ہوتا ہے. اور بس خالص نیت سے ہونی چاہیے اللہ تعالیٰ کے لیے, اس کے رسول کے لیے, اور بس انسان دنیا کے لیے نہیں ہوتا. کوئی بھی عمل کرے نا تو کسی کو بتا کر شو آف کرنے کے لیے نہیں, اپنے لیے, اپنے فائدے کے لیے کرو. اور درود پاک پڑھیں گے تو آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ خود اتنا دلی سکون ملے گا. لوگ ٹینشن میں ہوتے ہیں نا, پریشانی میں, خاص طور پہ میں ان لوگوں کو کہتی ہوں کہ آپ لوگ کثرت سے پڑھیں. دیکھیں انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کے سارے دکھ تکلیف سب دور کر دے گا. تو امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو میری یہ چھوٹی سی کوشش پسند آئی ہوگی. کوشش کرتی ہوں کہ کوئی نہ کوئی آپ کو اچھی سی بات بتاؤں. مجھے تھوڑی بہت مطلب میں بھی دیکھتی رہتی ہوں, سیکھتی رہتی ہوں. میں کوئی پرفیکٹ, میں آپ کو 1000 دفعہ کہہ چکی ہوں, میں کوئی پرفیکٹ انسان نہیں ہوں, کوئی پرفیکٹ مسلمان نہیں ہوں, لیکن کوشش انسان کرتا ہے کہ دل میں آگ ہوتی ہے نا تھوڑی سی, تو وہ بس ہے کہ سیکھیں, اپنے مذہب کے بارے میں محبت ہے اللہ سے, رسول سے, تو انسان سوچتا ہے کہ دوسروں تک بھی یہ بات پہنچے. تو اس نیت سے آپ لوگوں کو میں بتاتی ہوں. خاص طور پہ میں جمعے کے دن سوچتی ہوں کہ میں خود روحانی ہوئی ہوتی ہوں اندر سے, تو میں سوچتی ہوں کہ میں بھی آپ لوگوں کے ساتھ کچھ ایسی شیئر کرتی ہوں. تو پھر میں, حالانکہ میرا بلاگ کا چینل ہے, لیکن پھر بھی میں بہت ساری الگ الگ ویڈیوز بناتی رہتی ہوں اس کے اندر, جس سے آپ کو جو ہے نا تھوڑی سی نالج ملے, اسلامی بھی ہو اور دنیاوی بھی کچھ اچھی چیزیں سیکھنے کو ملے. تو اگر آپ لوگوں کو میری یہ کوشش پسند آئی ہو تو مجھے دعا میں ضرور ویسے یاد رکھیے گا, اور میرے ماں باپ کو بھی دعا میں یاد رکھیے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اور مجھے جو ہے نا میرے چینل کو تھوڑا سا سپورٹ کر دیے گا, لائک کر دیے گا, کامنٹ کر دیے گا, شیئر کر دیے گا, سبسکرائب کر دیے گا. انشاءاللہ اگلے بلاگ میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.